2 महीने इक़्तिदार से दूर रहने के बाद पीपल्स पार्टी एक मरतबा फिर नून लीग की हुकूमत का हिस्सा बनने जा रही है। गुज़िश्ता जुमे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी से अहम मुलाकात की और इस मुलाकात में वज़ीर आज़म की जानिब से पीपल्स पार्टी को वफाकी काबीना में एक बार फिर शामिल होने की दावत दी गई। इत्तलात हैं कि पीपल्स पार्टी के 8 फुसला मुख्तलिफ कलमदान संभालेंगे, जबकि बिलावल भुट्टो ज़रदारी एक बार फिर वज़ीर ख़ारजा के तौर पर काबीना में शामिल होंगे। इसहाक़ डार को डिप्टी वज़ीर आज़म बनाना भी शायद इसी सिलसिले की एक कड़ी है। मुलाकात में वज़ीर आज़म ने बिलावल भुट्टो ज़रदारी को मिलकर आगे बढ़ने और हुकूमत का हिस्सा बनने की पेशकश की थी, जिसकी तस्दीक वज़ीर आज़म के मुशीर बराए सियासी उमूर राना सनाउल्लाह ने भी की है। दूसरी जानिब पीपल्स पार्टी की जानिब से हुकूमत में शमूलियत की खबरों की तरदीद के बजाय सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी की मंजूरी को अहम करार दिया जा रहा है। वज़ीर आज़म और बिलावल भुट्टो ज़रदारी की मुलाकात के अगले ही रोज़ सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी ने पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान के गवर्नर्स की तैनाती का नोटिफिकेशन जारी कर दिया था, जिसके तहत पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में पीपल्स पार्टी जबकि बलूचिस्तान में मुस्लिम लीग नून के गवर्नर तैनात हो गए। इससे कबल पीपल्स पार्टी सदर मुमलिकत, सेनेट के चेयरमैन शिप और कौमी असम्बली की डिप्टी स्पीकरशिप के अलावा सूबाई हुकूमतें भी हासिल कर चुकी है। गोया विफाक में हुकूमत ना होने के बावजूद पीपल्स पार्टी की पोजीशन मजबूत हो चुकी है। ताहम अपनी इंतखाबी मुहिम के दौरान और इलेक्शन के बाद भी बिलावल भुट्टो ज़रदारी दो टोक अंदाज में नून लीग का साथ न देने का अज़्म जाहिर करते रहे हैं और हुकूमत में शमूलियत से इनकार कर चुके हैं। पीडीएम की पहली हुकूमत में वज़ीर ख़ारजा रहने वाले बिलावल भुट्टो ज़रदारी खुद हुकूमती कारकर्दगी को तनकीद का निशाना बनाते रहे हैं। सूरत हाल है और इस पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब फ़हाद हुसैन साहब, सियासी उमूर के तजज़ियाकार हैं। सर बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। सर फरमाइएगा कि जुम्मे को वज़ीर आज़म और बिलावल भुट्टो ज़रदारी की जो मुलाकात हुई, इसमें वज़ीर आज़म ने उनसे दरख्वास्त की कि आप काबीना का हिस्सा बने, तो इसमें कोई पेशरफ्त हुई है आपकी इत्तलात के मुताबिक? शुक्रिया मसूद। देखिए, मेरे ख़्याल में पेशरफ्त यहाँ तक तो ज़रूर हुई है कि मामला जो है वो अब ज़ेर गौर है। इस वक्त बाकायदा तौर पर कोई कंफर्म तो नहीं कर रहा, लेकिन ज़राए से जब हमारी बात हुई है तो वहाँ से तो हमें यही सुनने को आ रहा है कि इसके इम्कानात फ़िलहाल रोशन हैं और ज़्यादा इम्कान ये है कि बजट के बाद जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो शायद हुकूमत का या काबीना का हिस्सा बन जाए। कुछ निगोसिएशन हो रही है मिनिस्ट्रीज़ के हवाले से कि 7 मिनिस्ट्रियाँ हों या 8 हों, वो नंबर्स भी कुछ जो है वो सामने लाए जा रहे हैं। तो मेरे ख़्याल में ये मुमकिनात में तो शामिल है और मेरे ख़्याल में इसमें ये भी एक अहम बात है कि जो निज़ाम मसूद इस वक्त हमारे सामने है, जिसको आप एक 1 पेज का निज़ाम कहें, उसमें पीपल्स पार्टी अगर काबीना का हिस्सा बनती है तो उस निज़ाम को मज़ीद इस्तेहकाम मिलता है। तो एक जो मंतक है वो ये भी है, लेकिन उसके साथ साथ एक नुक्ता मैं और भी आपके सामने रख दूँ और वो ये है कि इस वक्त जो मौजूदा PMLN की गवर्नमेंट है उसमें कई लोग जो हैं वो बिल्कुल ऑफ द रिकॉर्ड ये भी बात करते हैं कि पीपल्स पार्टी के काबीना में ना होने की वजह से उनकी फ़ैसला साजी, हुकूमत की फ़ैसला साजी, काबीना की फ़ैसला साजी जो है वो कहीं ज़्यादा एफिशिएंट है और तेज़ है और कुछ हद तक बेहतर भी है। तो एक ख़दशा ये ज़रूर है कि अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी काबीना का हिस्सा बनती है तो फिर वो जो PDM की जो पेचीदगियाँ थी, PDM की गवर्नमेंट की के तमाम लोगों को साथ लेकर चलना पड़ता था और उसमें बड़ा सियासी कैपिटल जो है वो खर्च होता है और कई फैसले नहीं भी हो पाते, वो ख़दशा ज़रूर इस वक्त इस हुकूमत के में कुछ हद तक मौजूद है। ठीक, और हमने देखा कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब जो हैं वो माजी करीब में ही, यानी इसी दौर में इलेक्शन के बाद भी पिछली जो PDM गवर्नमेंट थी उसको तनकीद का निशाना बनाते रहे हैं। तो उसके बाद उनकी शमूलियत अगर काबीना में होती है और वो काबीना को ज्वाइन करते हैं तो जिन पेचीदगियों का आप जिक्र कर रहे हैं वो तो बहुत ऑब्वियस हो जाती हैं। फिर देखिए मसूद, अभी जो आप सुनवा रहे थे जो बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब जो PDM की गवर्नमेंट और PMLN के हवाले से जो बातें कर रहे थे, बहुत सारी बातें तो वो हैं जो वो अपनी जब कैंपेन कर रहे थे उसकी तकारीर में की और उस वक्त तो मेरे ख्याल में ये समझ भी आती थी, क्योंकि ज़ाहिर बात है जब आप इलेक्शन कैंपेन में हैं तो आपने किसी पे उंगली उठानी है, आप ये तो नहीं कह सकते। और ख़ास तौर पर जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पंजाब में जो है वो अपनी जगह बनाना चाह रही है तो PMLN के ऊपर तनकीद करना तो उनका बनता है। लेकिन उसके बाद हमने देखा इलेक्शन के बाद जो हुकूमत साजी हुई
تو اس وقت جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کا رویہ مختلف تھا. تو میرے خیال میں اگر یہ محسوس ہوتا ہے پیپلز پارٹی کو کہ جی ان کے یہ مفاد میں ہے کہ وہ اس نظام کا حصہ بنے, وہ کابینہ کا حصہ بنے, تو وہ یہ جو کلمات جن کا آپ ذکر کر رہے ہیں یہ اتنی زیادہ میرے خیال میں ان کی اتنا اہمیت جو ہے وہ نہیں ہے. اصل چیز یہ ہے کہ کیا اگر پاکستان پیپلز پارٹی اس کابینہ کا حصہ بنتی ہے تو ان کی کیلکولیشن یہ ہے کہ یہ نظام اب کئی سال تک چلے گا اور اس میں اتنا استحکام ہے کہ گڑبڑ نہیں ہوگی. تو اس تمام معاملے میں کیا یہ درست ہوگا کہنا کہ نواز شریف صاحب آن بورڈ ہیں, کیونکہ ان کے بہت ہی خاص جناب اسحاق ڈار صاحب, پہلے انہیں وزارت خزانہ کی قربانی دینی پڑی اور اب لگتا ہے وزارت خارجہ کی انہیں قربانی دینی پڑے گی. ان کے پاس ڈپٹی وزیر اعظم کا عہدہ ہوگا جو کہ ایک بہت زیادہ میننگ فل عہدہ نہیں ہے. دیکھیے مسعود, میرے خیال میں اگر تو پاکستان پیپلز پارٹی واقعی میں کابینہ میں شمولیت اختیار کرتی ہے تو یہ بات آپ کی ٹھیک ہے کہ جو وزارت خارجہ ہے وہ ظاہر بات ہے انہی کے پاس جائے گی, چاہے وہ بلاول بھٹو زرداری صاحب ہوں, ہنا ربانی کھر صاحبہ کا بھی نام اس حوالے سے آتا ہے, تو یہ تو ہوگا. لیکن میرے خیال میں اگر اس طرح کا ایک بہت بڑا سیاسی فیصلہ ہو رہا ہے دو جماعتوں کے درمیان, تو اس میں میاں نواز شریف صاحب کی جو اپروول ہے وہ بالکل 100% شامل ہے. لیکن میاں نواز شریف صاحب کے حوالے سے ایک اور بھی جو ایشو ہے جو میرے خیال میں قابل ذکر ہے, اور وہ یہ ہے کہ ان کو یا ان کے آس پاس جو لوگ ہیں وہ یہ ان کا اب یہ ایک طریقے سے ان کی ایک رائے یہ بنتی جا رہی ہے کہ اقتدار تو ان کے پاس ہے, لیکن اس اقتدار کو لینے میں ان کی سیاست جو ہے اس کو بڑا نقصان پہنچ رہا ہے. اور اسی لیے آپ دیکھیے گا کہ حکومت کے اوپر بھی دبے الفاظوں میں کچھ تنقید جو ہے وہ اپنی جماعت کی طرف سے بھی ہوتی جا رہی ہے. تو یہ اس جماعت کے اندر مسعود ایک ٹینشن ہے اس وقت. کہنا قبل از وقت ہے کہ الٹیمیٹلی اس کا آؤٹ کم کیا نکلے گا, لیکن یہ فیکٹر ضرور ہے کہ اقتدار میں رہتے ہوئے پی ایم ایل این کی سیاست جو ہے وہ جو اس کو نقصان پہنچا ہے اس کو کیسے ریکور کیا جائے. ٹھیک. اور جب الیکشن ہو گئے تھے اور یہ شراکت اقتدار کی باتیں ہو رہی تھی, اس وقت بھی یہ باز گشت تھی کہ پیپلز پارٹی کسی مرحلے پر آ کر کابینہ کا حصہ بنے گی. تو یہ ایک پلان کا حصہ معلوم ہوتا ہے کہ پہلے فیز میں پیپلز پارٹی نے, کیونکہ بلاول صاحب کچھ بھی بیانات دیں, سوچ تو زرداری صاحب کی اور فیصلے زرداری صاحب کے ہی ہوتے ہیں. تو زرداری صاحب صدر مملکت بنے, چیئرمین شپ جو ہے سینٹ کی وہ حاصل کی پیپلز پارٹی نے, قومی اسمبلی میں ڈپٹی اسپیکر, اس کے علاوہ 2 صوبائی حکومتیں حاصل کی, 2 صوبوں میں گورنرشپ حاصل کی. تو ایک سی بی ایم جو ہوتے ہیں دونوں پارٹیوں کے درمیان پھونک پھونک کے قدم رکھنا, وہ ایک مرحلہ مکمل ہو گیا. اب دوسرا مرحلہ یہ ہے کہ شراکت اقتدار جو ہے وہ کابینہ تک ہو. تو یہ ایک پلان کا حصہ معلوم ہوتا ہے. مسعود میرے خیال میں یہ اس وقت پلان کا حصہ مجھے اس لیے نہیں لگتا کیونکہ جب حکومت سازی ہو رہی تھی فروری کے الیکشنز کے بعد, تو اس وقت معاملات جو ہیں وہ بڑے, میں یہ تو نہیں کہوں گا کہ انسرٹن تھے, لیکن اتنا زیادہ کنسالیڈیشن آف پاور جو ہے وہ نہیں ہوئی تھی. الیکشن کے اوپر بہت سارے سوال اٹھ رہے تھے. پاکستان تحریک انصاف کی جو کارکردگی تھی الیکشنز میں وہ بڑی حیران کن تھی, وہ سب کو نظر آ رہی تھی. تو اس وقت یہ لگ رہا تھا کہ پتہ نہیں یہ نظام کس طریقے سے چلے گا. پاکستان پیپلز پارٹی نے اپنے پتے ٹھیک کھیلے ہیں. انہوں نے اس سسٹم میں سے جو بھاری بھرکم چیزیں ہیں وہ تو حاصل کر لی, بالکل جس طرح ابھی آپ نے نشاندہی کی. وہ جو اردو میں کہاوت ہے کہ 5 انگلیاں گھی میں اور سر کڑھائی میں, تو وہ تو انہوں نے حاصل کر لیا. اب اگر وہ کابینہ میں شامل ہوتے ہیں تو یہ ایک طریقے سے اس کے اوپر ایک تڑکا ہے. اگر نہیں بھی ہوتے تو میرے خیال میں وہ بہت کچھ حاصل کر چکے ہیں اپنی سیاست کو چمکانے کے لیے, اور اپنا اگلا الیکشن جب بھی ہو اس میں سندھ کو کنسالیڈیٹ کرنے کے بعد پنجاب میں اپنی انروڈز پیدا کرنے کے لیے. تو اگر فیصلہ ہوتا ہے پاکستان پیپلز پارٹی کا کہ انہوں نے کابینہ میں شامل ہونا ہے تو یہ پری پلان نہیں تھا, یہ موجودہ صورتحال کو دیکھ کر ہوگا. اور اس سے میں کم از کم یہ اخذ کروں گا کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے یہ اس نتیجے پر پہنچ گئی ہے کہ اب یہ نظام اور یہ حکومت جو ہے یہ کم از کم کچھ عرصہ ضرور چلے. بہت بہت شکریہ جناب فہد حسین صاحب, سینئر تجزیہ کار برائے سیاسی امور ہمارے ساتھ موجود تھے. اسی کے ساتھ پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.